बुलेटिन का आगाज करेंगे। को एजुकेशन पर आयद पाबंदी पर यू टर्न ले लिया गया। प्राइवेट कॉलेजेस, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्रियों में को एजुकेशन कराने की इजाज़त दे दी गई। को एजुकेशन न कराने के लिए बयान हल्फी जमा कराने की शर्त खत्म कर दी गई। आपको बताएं कि प्राइवेट कॉलेजेस में BS ऑनर्स की डिग्री प्रोग्राम और एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में को एजुकेशन के तहत क्लासेस न कराने पर बयान हल्फी लिया जा रहा था। कॉलेजेस पर पाबंदी आई थी कि वो मखलूत तालीम नहीं देंगे, तो हम महकमे की जानिब से ये पाबंदी ख़त्म कर दी गई। कॉलेज रजिस्ट्रेशन पर फार्मा से को एजुकेशन न कराने का बयान हल्फी लेने की शर्त ख़त्म करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। नए हुक्मनामे के तहत प्राइवेट कॉलेजेस को एसोसिएट डिग्री, DPT, LLB और D फार्मेसी में को एजुकेशन की इजाज़त दे दी गई है। महकमे हायर एजुकेशन की वेबसाइट पर कॉलेज रजिस्ट्रेशन की नई चेकलिस्ट जारी कर दी गई है, जबकि तमाम डिवीज़न के डायरेक्टर कॉलेजेस को नए अहकामात पर अमल दरामद कराने की हदायत की गई है। इस हवाले से मजीद के अहकामात जारी किए गए हैं, जानेंगे अकमल सोमरो से। जी अकमल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, प्राइवेट कॉलेजों में BS ऑनर्स डिग्री प्रोग्राम के लिए ये शर्त आई थी कि वहाँ पर कोई एजुकेशन नहीं होगी, और इस हवाले से कॉलेजों से एफिडेविट लिया जा रहा था। और जो नया शेड्यूल जारी किया गया, इसमें जो चेकलिस्ट दी गई थी कॉलेजों को अप्लाई करने के लिए, उसमें ये लाजमी तौर पर शामिल था कि वो को एजुकेशन ना कराने के लिए बयान हल्फी जमा कराएंगे। अब इस शर्त को ख़त्म कर दिया गया है। इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर DPI कॉलेजेस पंजाब की जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया गया है, और इस नोटिफिकेशन में लाहौर समेत सूबे भर के तमाम डिवीजन के डायरेक्टर कॉलेजेस को अहकामात जारी किए गए हैं कि BS ऑनर्स डिग्री प्रोग्राम, एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम, डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी, LLB और D फार्मेसी के लिए जब कॉलेजेस NOC हासिल करने के लिए अपनी दरखास्त जमा कराएंगे, तो उसमें को एजुकेशन ना कराने के लिए एफिडेविट वसूल नहीं किया जाएगा। और इसी तरह महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से जो HED की वेबसाइट पर चेकलिस्ट मौजूद थी, उस चेकलिस्ट में से भी ये बयान हल्फी के ऑप्शन का जो कॉलम था उसको ख़त्म कर दिया गया है, और नई अपडेटेड लिस्ट जारी की गई है। और डायरेक्टर कॉलेजेस को ये हिदायत की गई है कि वो BS ऑनर्स में इस पर सख्ती नहीं करेंगे कि यहाँ पर कोई एजुकेशन की क्लासेस ना हो, बल्कि अब प्राइवेट कॉलेजों में अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए जो NOC जारी होगा, उस NOC के बाद इन कॉलेजों को इस बात की इजाज़त होगी कि वो लड़के और लड़कियों को एक ही क्लासरूम में बैठकर पढ़ा सकते हैं। जी साथ ही मौजूद रहिएगा। सीनियर तज्जियाकार अहमद वलीद ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, एक और यू टर्न ले लिया गया है महकमा एजुकेशन की जानिब से। पहले जो है वो कॉलेजेस में को एजुकेशन पर पाबंदी लगाई गई। जब हमने खबर नशर की तो कहा गया कि इसकी तरदीद करते हैं, ऐसी कोई खबर नहीं थी। मगर अब नया NOC जो जारी किया गया है उसमें सिटी 42 की खबर को जो है वो सही साबित होते हुए देखा जा रहा है। देखिए, ये हुकूमत का काम है कि हर चीज़ जो है तरीके से करें। कोई जो भी इस तरह के डॉक्यूमेंट जब वो पब्लिश हो रहे हैं और जब ये इंस्ट्रक्शन पास हो रही हैं, उसके बगैर तो ये क्राइटेरिया लाजमी बात है उन्होंने शाया नहीं किया, या कोई इस तरह के ज़ाब्ता नहीं बनाए कि जिसके ऊपर वो एफिडेविट लें और लोगों को कहें कि सारे कॉलेजेस जो हैं उनको बोलें कि आपको एजुकेशन नहीं कर सकेंगे, और सेपरेट बॉयज़ एंड गर्ल्स के ब्लॉक्स बनाएं। तो ये सारा क्राइटेरिया जिसके ऊपर उन्होंने कहा था कि एफिडेविट साइन करवा के सारा कुछ करवा के फिर आपने जमा करना है, और अगर आप इसकी वायलेशन करेंगे तो आपकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें तो ऑब्वियसली उन लोगों ने की, आप उसको वो बैक ट्रैक कर रहे हैं, उसको विथड्रॉ कर रहे हैं। तो ये एक कंफ्यूजन थी जो कि ऑब्वियसली फिर मीडिया पे तो आनी थी कि मीडिया ने उसको रेज किया, सिटी 42 ने उसको रेज किया। अब गवर्नमेंट को जो है वो रियलाइज हुआ कि ये इनसे कोई गलती हो गई है, और इसको कभी कह रहे हैं कि फेक न्यूज़ है, कभी कह रहे हैं कि ये सही नहीं है, इसके तफसीलात जो ठीक नहीं है आपके रिपोर्टर ने दी। लेकिन अब जो है वो जो अपलोड किया उन्होंने परफॉर्मा, उसमें से अब वो तब्दीली करके तो उसको दुरुस्त किया जा रहा है। अच्छा अहमद वलीद साहब, ये बताइएगा कि क्या इस तमाम तर सूरत हाल से ये समझा जाए कि बज़ाते खुद महकमे ने ये तमाम तर इक़दाम उठाए, फैसला किया, लेकिन ये है कि जो गवर्नमेंट के जो यहाँ पर जो वज़ीर थे उनको मालूम नहीं था, हायर एजुकेशन के जो वज़ीर थे उनको इल्म में नहीं लाया गया कि ये इक़दाम उठाए जा रहे हैं। अब जब उनके इल्म में आ गया है तो तमाम तर इक़दाम हैं उनके ऊपर यू टर्न ले लिया गया। जी बिल्कुल, ऐसा ही लग रहा है कि वजीर जो है उनको बेखबर रखा गया, और उनकी मशावरत के बगैर ये परफॉर्मा जो है वो जारी किया गया। ये उनको इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, इसकी तफ्तीश करके जिन लोगों ने ये परफॉर्मा बनाया उनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। कि अगर वजारत में ये चीज़ अप्रूवल नहीं हुई उसकी, तो कैसे उन्होंने ये परफॉर्मा जारी किया जो प्राइवेट स्कूलों को क्या आप जो है को एजुकेशन नहीं कर सकते।
اچھا یہ بتائیے گا کہ تمام تر جو صورتحال ہے اس میں اب کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ کیا اسی طرح کی مس مینجمنٹ جو ہے آنے والے وقت میں بھی دیکھی جائے گی؟ دیکھیں مس مینجمنٹ جو ہے وہ آپ اکثر اوقات دیکھتے ہی رہتے ہیں، مختلف محکموں میں مختلف جو منسٹریز ہیں ان کے آپس میں جو رابطہ ہے اس کا فقدان ہے، جس کی وجہ سے اس طرح کی سچویشن سامنے آتی ہے، پھر اس کے کریکشن کی طرف چلے جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ نہیں وہ تو میرے نالج میں نہیں تھا، یہ تو بالکل ڈپارٹمنٹ نے خود سے ہی کر دیا، تو اس طرح کی کنفیوژن چلتی رہتی ہے اکثر اوقات۔ احمد ولید صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس فیصلے کے پیچھے وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ کیونکہ اگر جو طلبہ کو ایجوکیشن میں نہیں پڑھنا چاہتے یا جو فیملیز اس حوالے سے اپنے بچوں کو ایجوکیشن میں نہیں بھیجنا چاہتی، ان کے لیے تو پہلے سے آپشنز موجود ہیں، ایسی یونیورسٹیز ایسے کالجز موجود ہیں جہاں پر الگ سے یا تو وہ جو ہے فیمیل اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہیں یا پھر میل اسٹوڈنٹس کے لیے مختص کیے گئے ہیں، تو اس فیصلے کے پیچھے کیا محرکات تھے؟ دیکھیں ایک تو بہت بڑا حلقہ ہے پاکستان کی آبادی کا جو چاہتے ہیں کہ کو ایجوکیشن نہ ہو، کچھ لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ بالکل میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو ایسی آبادی ایسے لوگ جن کی اپنی چوائس ہے پھر وہ کہاں پہ اپنے بچوں کو ایڈمیشن کروائیں، اور یہ آپشن بالکل ان کے پاس موجود ہے، وہ جہاں چاہیں جس طرح کا جو سسٹم وہ چاہ رہے ہیں، کو ایجوکیشن چاہ رہے ہیں یا کو ایجوکیشن کے بغیر چاہ رہے ہیں، تو ان کے پاس آپشن موجود ہیں والدین کے لیے، وہ وہاں پہ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں۔ بالکل احمد ولید صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ ایک بار پھر سے اکمل سومرو کا رخ کروں گی۔ اکمل سومرو، بتائیے گا محکمہ تعلیم کی جانب سے اس حوالے سے کیا موقف سامنے آیا ہے کہ یہ پالیسی پہلے بنائی ہی کیوں گئی کہ اجازت نامہ درکار ہوگا کہ کو ایجوکیشن نہ ہو پائے، اور اگر بنا لی گئی تھی تو یو ٹرن کیوں لیا؟ دیکھیے اس میں بنیادی وجہ یہ ہے کہ سرکاری کالجوں کے بعد پرائیویٹ کالجوں میں اب بی ایس آنرس ڈگری کا اجرا کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے 2 سالہ بی اے پروگرام تھا، 2 سالہ بی اے ڈگری ختم ہوئی اور اس کو ریپلیس کیا مکمل طور پر بی ایس آنرس پروگرام نے اور عارضی طور پر ایسوسیٹ ڈگری پروگرام نے۔ اب اس نئے پروگرام کو شروع کرنے کے لیے کالجوں پر یہ پابندی تھی کہ وہ اپنی نئی ڈگری شروع کرنے کی غرض سے جو ڈی پی آئی کالجز ہیں وہاں سے این او سی حاصل کریں۔ اب جب این او سی کی باری آئی تو اس کے ساتھ ایک چیک لسٹ بنائی گئی، اور جو چیک لسٹ پہلے سے موجود تھی جس میں انٹرمیڈیٹ کے کالجز کے لیے چیک لسٹ تھی، اس کو اپڈیٹ کر کے اسی چیک لسٹ کو بی ایس آنرس کی ڈگریوں کے لیے بھی اپلائی کر دیا گیا، اس کو امپلیمنٹ کر دیا کہ جو کو ایجوکیشن ہے اس کی اجازت نہیں ہوگی اور اس کے لیے ایفیڈیوٹ جمع کرانا پڑے گا۔ اب خبر نشر ہونے کے بعد جب وزیر ہائر ایجوکیشن کے نوٹس میں بھی آیا کہ ایسا کچھ ہے، اور اس کی جب ابتدائی چھان بین کی گئی تو معلوم ہوا کہ چیک لسٹ میں یہ سب کچھ موجود ہے، اس لیے ڈی پی آئی کالج کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کرنا پڑا، چیک لسٹ کو ریوائز کرنا پڑا، اور اس کے بعد جو ایفیڈیوٹ جمع کرانے کی شرط تھی کو ایجوکیشن نہ کرانے کے حوالے سے اس کو وڈرا کرنا پڑا اور نیا پرفارما جاری کرنا پڑا۔ یہ بنیادی وجہ ہے۔ اور دوسری اہم بات جو آپ کہہ رہی ہیں کہ اگر کوئی اپنے بچوں کو ایجوکیشن میں نہیں پڑھانا چاہتا تو ان کے پاس اب کوئی چوائس نہیں ہے۔ اب پرائیویٹ کالج کو مکمل طور پر بااختیار بنا دیا گیا ہے کہ وہ کو ایجوکیشن کرا سکتے ہیں، ان پر کوئی قدغن نہیں ہوگی، اور بی ایس آنرز میں ایک ہی کلاس روم کے اندر لڑکے اور لڑکیوں کو بٹھا کر پڑھایا جا سکتا ہے، تو پیرنٹس کے پاس چوائس نہیں ہے۔ اگر کالج خود سے جو ہے وہ یہ فیصلہ، اکمل سومرو آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ احمد ولید صاحب آپ سے دوبارہ پوچھوں گا، یہ بتائیے گا کہ کیا اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، کیا پتہ لگانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ اس کے پیچھے تھاٹ پروسیس کیا تھا؟ یہ تو ایک طرح سے بچوں کو اور ان کے والدین جو ہیں ان کو کنفیوز کرنے والی بات ہے۔ جی بالکل انویسٹیگیشن تو ہونی چاہیے، جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ جو وزیر تعلیم ہے ان کو چاہیے کہ اس کے اوپر انویسٹیگیٹ کریں کہ یہ پرفارما کیسا بنا، بڑے سینسٹیو معاملات ہیں ایجوکیشن کے، خاص طور پر اس طرح کے آپ سٹیپس لیں گے تو اس سے میڈیا میں ہائی لائٹ ہوں گے، اگر میڈیا میں ہائی لائٹ ہوں گے تو پھر آبویسلی گورنمنٹ کو سختی کا سامنا ہوگا، تو اس طرح کی اگر انویسٹیگیشن ہوگی اور متعلقہ جو اتھارٹیز تھی جنہوں نے یہ پرفارما جاری کیا ان کے خلاف ایکشن ہوگا تو آئندہ وہ محتاط رہیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ احمد ولید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اکمل سومرو آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے تمام تر صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا۔ پرائیویٹ کالجز میں اس حوالے سے جو ہے تمام تر جو اقدامات جاری کیے گئے تھے اس کے اوپر انویسٹیگیشن بھی ہونی چاہیے، اور عوام کو، طلباء کو جو کنفیوز کیا گیا ہے اس کے اوپر پوچھ گچھ بھی ہونی چاہیے۔
बिल्कुल, इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन करने की भी जरूरत है। मजीद खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे। सदर मुमलिकत की लाहौर आमद पर 450 वार्डन्स को तैनात कर दिया गया है। 6 DSPs और 6 SPs भी रूट ड्यूटी पर तैनात किए गए हैं। रिंग रोड पुलिस की 3 रोज के लिए छुट्टियां बंद कर दी गई हैं। अफसरान और एहलकारों की गुज़श्ता रोज से कल तक छुट्टियां बंद की गई हैं, जबकि ज़राए का इस हवाले से कह रहे हैं कि सदर मुमलिकत की मूवमेंट पर सर्विस रोड क्लियर रखने और ट्रैफिक सिग्नल्स बंद करने का हुक्म दिया गया है। मजीद डिटेल्स आबिद चौधरी से जान लेते हैं। जी आबिद चौधरी, बताइएगा क्या ट्रैफिक प्लान तश्कील दिया गया है? जी बिल्कुल, प्रोटोकॉल ना लेने के दावेदारों को लाहौर में शाहाना प्रोटोकॉल फराहम किया जा रहा है। सदर पाकिस्तान जो कि गुज़श्ता रोज़ लाहौर पहुंचे थे और लाहौर पहुंचने के बाद रिंग रोड पुलिस की 3 रोज़ा छुट्टियां बंद कर दी गई। ज़राए के मुताबिक बताया जा रहा है कि रिंग रोड पुलिस की बुध जुमरात और जुमे तक छुट्टियां बंद कर दी गई हैं और दूसरी जानिब ट्रैफिक पुलिस की जानिब से भी खातिर खा इंतजाम किए गए हैं। इस वजह से ट्रैफिक पुलिस ज़राए का कहना है कि 450 से ज़ायद ट्रैफिक वार्डन्स को सदर पाकिस्तान की मूवमेंट के दौरान रूट ड्यूटी पर तैनात किया गया है और उनके साथ साथ 6 DSPs और 2 SP जो हैं उनको भी शामिल रखा गया है। जिस दौरान मूवमेंट होती है तो जो रूट प्लान बनाया गया उसके मुताबिक बताया गया है कि जिस दौरान मूवमेंट होगी उस दौरान तमाम ट्रैफिक सिग्नल्स को बंद रखा जाएगा और 200 गज तक जो ट्रैफिक क्रॉसिंग है उसको भी बंद रखा जाएगा और उसके साथ साथ जिस जगह से ये मूवमेंट गुजरेगी वहाँ पर आने वाले तमाम जो पार्किंग पॉइंट्स हैं या सर्विस एरियाज़ हैं उनको मुकम्मल क्लियर रखा जाएगा और उसके साथ ठीक है जी, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ेंगे, बात होगी कोरोना वायरस की सूरत हाल पर। कोरोना की 5वीं लहर में शहर में रिकॉर्ड अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। 24 घंटों के दौरान कोरोना 9 कीमती जानें निकल गया। मुस्बत केसेस की शरह 12.7% तक जा पहुंची। कोरोना के मजीद 810 नए मरीजों की तस्दीक हुई, जबकि मॉडल अदाकार नूर हसन ओमिक्रॉन का शिकार हो गए। कोरोना की 5वीं लहर शहर में रिकॉर्ड अमवात रिकॉर्ड की जा रही हैं, जबकि 24 घंटों के दौरान कोरोना 9 कीमती जिंदगियां निकल गया है। मुस्बत केसेस की शरह 12.7% तक जा पहुंची है। प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर आरिफ तजम्मुल के मुताबिक शुरू में ओमिक्रॉन पर यह तासुर दिया गया कि ये इतना खतरनाक नहीं, जिसके बायस लोगों ने इसको संजीदा लेना छोड़ दिया और यही वजह है कि आज ये वेरिएंट की तबाहकारियां जारी हैं। और अगर लोगों ने यही रवैया रखा तो आने वाले दिनों में मजीद ये वेरिएंट खतरनाक साबित हो सकता है। मजीद उनका क्या कहना है जान लेते हैं अजमत आवाम से। जी अजमत। अच्छा, बिल्कुल, कोरोना की 5वीं लहर के जो वार हैं वो शहर लाहौर में जारी हैं। ना सिर्फ कोरोना के केसेज और मस्बत शरह बल्कि शहर के जो सरकारी अस्पतालों में ज़ेर इलाज मरीज़ है उनकी तादाद में भी इजाफा देखा गया। आज इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर आरिफ तजम्मुल। डॉक्टर साहब, मुझे बताइएगा कि हम जब देख रहे थे कि शुरू में कोरोना जब ये 5वीं लहर आई, खासकर ओमिक्रॉन आ रहा था, सिर्फ केसेज बढ़ रहे थे, लेकिन अब आप देख रहे हैं हॉस्पिटलाइजेशन भी बढ़ रही है और अमवात में भी बदस्तूर इजाफा जारी है। इस पर आप क्या कहेंगे और किस तरह की एहतियाती तदाबीर हमें इख्तियार करने की ज़रूरत है कि हम कोरोना की 5वीं लहर से बच सकते हैं? देखिए, हमें अब कोरोना से डील करते हुए काफ़ी अरसा हो चुका है। सिर्फ 2 चीज़ें हैं जो कि कोरोना के ख़िलाफ़ मौसर हैं, एक सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क और दूसरा वैक्सीनेशन। इसके अलावा बाकी तमाम जो तदाबीर हैं अब तक वो कारआमद नहीं पाई गई। अनफॉर्चुनेटली इस जो करंट लहर है इसको कमज़ोर समझ के या बीनाइन समझ कर तो लोगों ने ये बावर कर लिया है कि अगर कोरोना हो भी जाए तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, जबकि नज़र यही आ रहा है कि जो केसेस की तादाद बढ़ती जा रही है, बेड्स की ऑक्यूपेंसी और ICUs की ऑक्यूपेंसी बढ़ती जा रही है। सो मेरी अभी भी लोगों से अपील है कि इस 5वीं लहर को पहले से कम बिल्कुल ना जाने। जिन्होंने वैक्सीन बूस्टर्स नहीं करवाए हैं वो अपने बूस्टर्स और वैक्सीनेशन कंप्लीट करें और पब्लिक में जाने के लिए अभी भी मास्क और डिस्टेंसिंग का इस्तेमाल करें। बिल्कुल, बूस्टर डोज और वैक्सीन ही वाहिद हल है और उस पर हमें कायम रहना चाहिए और बीइंग अ सिटीज़न हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम एक जिम्मेदार शहरी बने। ऐसे अफराद जिनको वैक्सीन के दोनों डोज लगे हुए 6 या 7 माह से ज़ायद का अरसा हो गया वो फौरी तौर पर बूस्ट हैं, क्योंकि मोहलिक वैसे बचने का। बहुत शुक्रिया अजमत आवाम। हुकूमत, अपोजिशन और इत्तेहादियों में इत्तेफाकी राय ना हो सका। कायमा कमेटी का आज होने वाला इजलास मनसूख कर दिया गया। कहां पर डेडलॉक है, इस हवाले से जानेंगे अली अकबर से। जी अली, आगाह कीजिएगा। अली अकबर, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो ये बताइएगा कि आज का इजलास मनसूख क्यों किया गया?
جی بالکل، اگر بات کی جائے تو حکومت کی جانب سے جو ہے وہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کرانے کے لیے جو ہے وہ انتہائی سنجیدہ ہے، اور اس حوالے سے جو ضروری قانون سازی رہتی ہے اس کو بھی مکمل کیا جائے گا۔ لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ کیونکہ حکومت، اپوزیشن اور حکومت کے جو اتحادی ہیں وہ ابھی تک اتفاق رائے ان میں قائم نہیں ہو سکا کہ نئی لیجسلیشن کس طرح کی ہونی چاہیے اور بلدیاتی الیکشن جو ہے اس کو کس طرح سے کرانا ہے۔ آج جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کی قائمہ کمیٹی میں کا اجلاس تھا جس میں سجدے کو جو ہے وہ زیر بحث رکھنا تھا اور قائمہ کمیٹی کی منظوری کے بعد جو ہے اس کو پنجاب اسمبلی سے منظور کرانا تھا، لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ آج کا ہونے والا اجلاس جو ہے اس کو منسوخ کر دیا گیا کیونکہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں جس میں حکومت ہے، اپوزیشن اور ان کے اتحادی ہیں، ان میں اتفاق رائے پیدا نہیں ہو سکا۔ اتفاق رائے نہ ہو سکا۔ علی اکبر، بہت شکریہ۔ پنجاب میں پاکستان ایمرجنسی ہیلپ لائن سینٹر کے لیے 20 کروڑ کی سپلیمنٹری گرانٹ منظور کر دی گئی ہے۔ پنجاب میں صوبائی کنٹرول روم کے قیام اور انتظامی اخراجات کے لیے ہنگامی بنیادوں پر فنڈز منظور کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز علی رامے سے جان لیتے ہیں۔ جی علی رامے، بتائیے گا۔ پچھلے سال ہدایت دی تھی پنجاب حکومت کو کہ خاص طور پر ایک 911 کے نام سے پنجاب کنٹرول روم قائم کیا جائے۔ اب اس کے لیے جو جگہ کا انتخاب کیا گیا تھا وہ پنجاب سیف سٹی اتھارٹی ہے، جہاں پر اس کا کام جو ہے وہ جاری ہے۔ جو انسانی طور پر اخراجات تھے اس کے لیے بجٹ جو ہے وہ کم تھا۔ اب اس کے لیے محکمہ داخلہ پنجاب کی طرف سے 480 ملین کی گرانٹ جو ہے وہ پنجاب حکومت سے مانگی گئی، لیکن ابتدائی طور پر پنجاب جو 20 کروڑ روپے کی گرانٹ دینے کی تجویز ہے وہ دے دی ہے۔ اور اس ہیلپ لائن کا مقصد صرف یہ ہے کہ شہری کسی بھی وقت اگر ہیلپ لائن پر کال کرنا چاہتے ہیں وہ کسی بھی مدد کے لیے وہ اس نمبر پر ڈائل کر کے اپنی انفارمیشن جو ہے وہ لے بھی سکتے ہیں اور ہیلپ کے لیے بھی کال کر سکتے ہیں۔ اور اس پر وزیر اعظم پاکستان کی واضح ہدایت تھی کہ نہ صرف پنجاب، تمام صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ ایک کنٹرول روم قائم کریں گی تاکہ وہاں پر 911 کی جو سروس ہے وہ فراہم کی جا سکے۔ ٹھیک ہے علی رامے، آپ کا بہت شکریہ۔ کابینہ کمیٹی برائے امور قانون سازی کا اجلاس ہوا۔ وزیر قانون راجہ بشارت نے اجلاس کی صدارت کی۔ صوبائی وزیر رائے تیمور بھٹی، حافظ ممتاز احمد اور سیکرٹریز نے بھی شرکت کی۔ راوی اربن اتھارٹی کے صنعتی زون میں سرمایہ کاری کی منظوری، جبکہ روڈا کو زون 2A اور 3A میں سرمایہ کاری کا معاہدہ کرنے کی اجازت۔ ایکسائز کو نمبر پلیٹس اور رجسٹریشن دستاویز بذریعہ ڈاک پہنچانے کی اجازت دی گئی۔ منظوری کے بعد ایکسائز پاکستان پوسٹ کے ساتھ معاہدہ کر سکے گی، جبکہ محکمہ اسپیشل ایجوکیشن کی ٹرانسفر پالیسی کی منظوری بھی دی گئی۔ گلگت بلتستان کو 15,000 میٹرک ٹن گندم فروخت کرنے کی منظوری۔ پنجاب ایکو کلچر ڈیولپمنٹ کارپوریشن ایکٹ 2021 کی بھی منظوری۔ محکمہ تعلیم کو سپورٹس پروگرام کے سروے میں معاونت کی اجازت، جبکہ پلاک میں گریڈ 19 پر ترقی کے لیے پروموشن کمیٹی کی تشکیل کی منظوری بھی دے دی گئی ہے۔ انسٹیٹیوٹ آف آرکیٹیکٹس کے ممبران کی پنجاب اسمبلی آمد۔ وفد کو اسپیکر اسمبلی چودھری پرویز الہی نے ایوان کا دورہ کرایا۔ دورے کا مقصد اسمبلی کی نئی عمارت کے فن تعمیر کا جائزہ لینا تھا۔ وفد نے آیات اور احادیث سے مزین ایوان میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ دورے کے لیے سابق چیف آرکیٹیکٹ ارونا زہرا کو بھی مدعو کیا گیا تھا۔ حسن جمیل چودھری نے بلڈنگ کو اسٹیٹ آف دی آرٹ قرار دیا۔ سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی، عنایت اللہ بھی اس موقع پر موجود رہے، جبکہ سیکرٹری کوارڈینیشن پنجاب اسمبلی رائے ممتاز حسین بابر بھی اس ملاقات میں موجود رہے۔ انسٹیٹیوٹ آف آرکیٹیکٹ کے ممبران کی پنجاب اسمبلی آمد ہوئی۔ وفد کو اسپیکر اسمبلی چودھری پرویز الہی نے ایوان کا دورہ کرایا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا۔ کسی بھی خبر کی تفصیلات کے لیے آپ وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ city42.tv۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لائیو بلیٹنز آپ براہ راست دیکھ سکتے ہیں فیس بک اور یوٹیوب پر۔ تو رہیے باخبر اور دیکھتے رہیں City 42، کیونکہ ہم کرتے ہیں شہر لاہور کی سب باتیں۔